नाम से लाखों करोड़ों दुरूद पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर और आपकी आल पर। आज हम मौजूद हैं इंसाफ ग्रुप ऑफ प्रॉपर्टी बिल्डर्स जनाब मेयर कमर के पास, जो कि प्रॉपर्टी डीलर्स एसोसिएशन की मजलिस आमला के अहम रुकन है। हम उनसे जानेंगे कि ये सफ़र कैसे शुरू हुआ। मैं साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं साहब आप हमें बताएं कि जलालपुर जोटा प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन की आजकल बहुत गहमा गहमी है। और एक 28 अप्रैल को एक इजलास बुलाया गया जिसमें शहर के काफ़ी सारे जो है प्रॉपर्टी डीलर्स मौजूद थे। उसमें एक मजलिस आमला तश्कील दी गई। वो कौन से लोग थे जो मजलिस आमला में शामिल किए गए, इसकी कुछ रुदाद हमें सुनाएं। हमारा मकसद है कि जिस तरह दूसरी कारोबार शख्सियतों के या कारोबार प्लेटफार्म के बॉडीज़ बनी हैं, यूनियंस बनी हैं, तो प्रॉपर्टी के हवाले से भी यूनियन हो। तो इस सिलसिला में हमने ना सब प्रॉपर्टी डीलर को 28 अप्रैल को मदऊ किया अपनी जगह पे। तो माशाल्लाह काफ़ी बड़ी तादाद में उधर दफातर वगैरह सब मौजूद हुए। तो उसमें से एक तजवीज़ दी चंद दोस्तों ने कि आप ये 5, 6, 7 बंदे काम कर रहे हैं, ऐसा करें कि ये जो बंदे आपके पास हाज़िर आए हैं इनमें से कुछ बंदे सेलेक्ट करें और कुछ अपने से में सेलेक्ट करके शुरा बना लें। तो उन्होंने हमें सेहरा बनाया। तो बाकी हम दोस्तों ने मशावरत की कि ये सेहरा भी हम इन्हीं को बनाते हैं जो इधर चंद मोज़ीन आए हैं, जो बड़े बुज़ुर्ग हैं हमारे, ठीक है। तो उसके बाद हमने दोबारा उनको पेशकश की। तो उन्होंने चंद साथी हमने से सेलेक्ट किए जो हम 7 दोस्त थे। तो चंद साथी उन्होंने अपने से सेलेक्ट किए। 10 बंदों की एक शुरा बना दी गई, ठीक है। और उसको टारगेट दिया गया कि आप 3 माह के अंदर अंदर इसकी कानून साजी करें। कानून साजी करने के बाद इस पर इलेक्शन हो, ठीक है। इलेक्शन किसी कानून ज़ाब्ते SOPs के मुताबिक। मैं कमर साहब आप बताएं कि मजलिस शुरा जो मुकर्रर की गई, जो 10 आदमी मुकर्रर की गई, उनके कितने इजलास हुए? उनके 3 इजलास हुए। अभी आपने हालिया 9 मई को जुमेरात के रोज़ आपने एक प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन का ग्रैंड इकट्ठ किया जिसमें 100 से ज़ायद प्रॉपर्टी डीलर्स जिनके ऑफिस हैं वो वहाँ पे तशरीफ़ लाए। तो आप इस पे क्या कहेंगे? आप कितने मुतमईन हैं कि ये जो प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन आप बना रहे हैं ये सही तरह? जी मैं बताता हूँ। अच्छा, हमारा 9 मई को इकट्ठ करने के काफ़ी मकासद थे। उनमें से एक बड़ा मकसद तो ये था कि जो 28 अप्रैल को जो दोस्त अहबाब ना पहुँच सके किसी वजह से, उनको इकट्ठा किया जाए और उन तक भी अपनी बात पहुँचाई जाए। एक तो ये हमारा मकसद था। और दूसरा इस बात से आगाही थी कि हम भी इलेक्शन करवाना चाहते हैं, बाकी उस इलेक्शन का कोई तरीका होना चाहिए। उस इलेक्शन का तरीकाकार किसी कानून ज़ाब्ते SOPs मंशूर के तहत होना चाहिए। वैसे तो इलेक्शन नहीं हो सकती क्योंकि ये फर्स्ट बॉडी बन रही है। अगर ये पुरानी बॉडी बनी होती है उसमें तरमीम करके तो हम इसको इलेक्शन करवा सकते हैं। वैसे हमने देखा है कि वहाँ पर मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ तजावीज़ दी हैं। डॉक्टर मुदब्बर सिद्दीक साहब ने भी एक तजवीज़ दी कि कुछ जो प्रॉपर्टी डीलर्स इस ग्रुप में शामिल नहीं है, जो कि मजलिस आमला ने एक मशावरती इकट्ठ में जिन लोगों को बुलाया, किसी ने कहा कि वो आए हैं, किसी ने कहा नहीं आए। इस पे आपकी क्या राय है? जो एक नई आपने मजलिस आमला में से और हाल में से चंद दोस्तों को सिलेक्ट करके आप नई कमेटी बनाई है, आप उस पर कितने मुतमईन हैं? तो उस कमेटी पे तो अल्हम्दुलिल्लाह वो सारे मेरे मोहतरम है, काबिल एहतराम है, सीनियर हैं। मैं तो बिल्कुल मुतमईन उन पर। इंशाल्लाह ताला जो उनको टारगेट दिया गया है वो जल्दी उसको पूरा करेंगे। और जो दोस्त हमसे नलाएँ किसी वजह के साथ, ठीक है, इंशाल्लाह वो उनकी गलतफहमी दूर करने में कामयाब हो जाएंगे। और जो नेक्स्ट इकट्ठ होगा तो इस कमेटी की कावज से वो हमारे इकट्ठ में शामिल होंगे। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि 9 मई को जो आपने मजलिस आमला ने 10 सरकार ने एक बहुत बड़ा ग्रैंड इकट्ठ किया, क्या इसमें आपकी कोई ज़ाती मतलब इन्वेस्टमेंट है, कोई आपकी ज़ाती उसके मफादात है? नहीं जी, बिल्कुल नहीं। हमारी ज़ात से हट के जो भी काम कर रहे हैं हम ज़ात से हट के कर रहे हैं और अपना गुमान अच्छा रख के कर रहे हैं। जैसे हदीस मुबारक है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं तुम्हारे साथ वैसा मामला करता हूँ जैसा तुम्हारा गुमान है, ठीक है। और मैं गुजारिश करूँगा कि सब दोस्तों से कि हमारी शूरा पे अच्छा गुमान रखें। हम में से कोई भी अपनी ज़ाती मफाद के लिए इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा, इसको इन्वेस्टमेंट ना समझें।
ہمارا کسی قسم کا کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے. مجھے یہ بتائیں کہ جو پراپرٹی ڈیلر ایسوسی ایشن آپ نے 9 مئی کو ایک گرینڈ اکٹھ کیا جس میں شہر بھر سے زیادہ تر پراپرٹی ڈیلرز جو ہیں وہ موجود تھے. چند لوگ جو شہر میں موجود نہیں تھے انہوں نے معذرت کی یا وہ نہیں آ سکے یا آئندہ انہوں نے آنے کا عہد کیا ہے. ٹھیک ہے, تو اس پہ آپ کتنے مطمئن ہیں کہ یہ بہت اچھا اقدام ہے؟ انشاءاللہ تعالیٰ جب ہم نے پہلی کال کی تو اس وقت ہمارے پاس 40-45 کے قریب پرسن آئے تھے. تو ابھی آپ اسی حساب لگا لیں, ابھی پہلی میٹنگ میں شامل تھے, تو اگر بندوں نے اس کو سراہا ہے تو ہماری تعداد بڑی ہے, کم نہیں ہوئی. یہ ہم نے دیکھا ہے کہ پراپرٹی ڈیلر ایسوسی ایشن عام طور پہ جہاں پر بھی بیٹھتے ہیں وہ ان کے اپنے ذاتی اختلافات نہیں ہوتے, وہ ہر محفل میں جبھے مار رہے ہوتے ہیں, ہر محفل میں سب کچھ بہت بہترین چل رہا ہوتا ہے. تو کیا ایسی وجہ ہے کہ آپ ایک پلیٹ فارم پہ جب بات آئی تو کچھ لوگ جو ہے آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ کی غمی خوشی ایک ہے, برادری بھی ایک ہے, آپ کام بھی ایک پلیٹ فارم پہ کر رہے ہیں, تو آپ میں جب بیٹھنے کی بات آتی ہے تو آپ بیٹھتے کیوں نہیں اکٹھے؟ ٹھیک ہے, الحمدللہ ہم سب اکٹھے ہیں, صرف چند ساتھی ہیں جو غلط فہمی کا شکار ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ جو مذاکراتی ہماری کمیٹی بنی ہے, مجھے اور میری پوری شورا کو ان پہ پورا یقین ہے. تو اس پلیٹ فارم سے آپ پراپرٹی ڈیلرز کو کیا پیغام دیں گے؟ جو مئی کا آپ نے کٹ کیا ہے پراپرٹی ڈیلر ایسوسی ایشن کا, اس پہ کتنے مطمئن ہیں؟ ٹھیک ہے, اور جو لوگ اس میں شامل ہوئے آپ ان کو کیا پیغام دیں گے؟ اس کے علاوہ آئندہ آنے والے مستقبل میں آپ کی کیا خواہشات ہیں؟ جی بالکل جی, آج ہمارا جو ادھر بیٹھنے کا اکٹھے ہونے کا مقصد ہے وہ اظہار تشکر تھا. جو میرے دوست ساتھی بھائی بزرگ ہمارے 9 مئی کے پروگرام میں شامل ہوئے, پورے مجلس شورا کی طرف سے ان سب کو بہت شکریہ, اور دل کی تھا گہرائیوں سے ہم اظہار تشکر کرنے کے لیے یہ پیغام جاری کر رہے ہیں. اور دوسرا ان تک وہ باتیں پہنچانی تھی جو وہ کسی غلط فہمی کا شکار ہو گئے تھے, کہ شاید ان کو یہ پتہ تھا کہ ہمارے شورا میں سے کوئی مقاصد ہیں اپنے پارٹی کے بندے آگے لے کے آنے کے. باقی ہمارے ناصر بھائی نے اس کی پوری طرح سے وضاحت کر دی. ٹھیک ہے, تو سب کو وہ پروگرام وہ پلان پسند آیا کہ ہم الیکشن ایسے چاہتے ہیں, ہم بھی الیکشن چاہتے ہیں, پر ہمارا ایک طریقہ کار ہے. وہ طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے کوئی بھی الیکشن کروانے کا جو طریقہ کار ہوتا ہے اس کا قانون بنایا جاتا ہے, اس کے SOPs بنائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, پھر ووٹنگ لسٹیں تیار ہوتی ہیں, پھر اس میں کریٹیریا رکھا جاتا ہے. کریٹیریا میں آتا ہے کہ کون پرانا ہے, کون نیا ہے, اور کون اس کو اس ووٹ کاسٹ کر سکتا ہے, کون ووٹ نہیں کاسٹ کر سکتا. جو نیو کمر آئے ہیں, ہمارا جو اس دن بلانے کا مقصد یہی تھا کہ ان کی کوائف اکٹھے ہو جائیں. ٹھیک ہے, ان تک اپنا میسج چلا جائے. وہ جو کوائف اکٹھے ہوں گے اس کی ریکروٹنگ ہوگی باقاعدہ. اس ریکروٹنگ کا مقصد ہوگا کہ جو نیو کمر ہیں, جو پرانے ہیں, کتنے پرانے ہیں, اور کیسے بندے الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں, ان کا کریٹیریا بنائیں گے. ٹھیک ہے, ان سب شہریوں کی مشاورت کے ساتھ. جب الیکشن ہوگا تو کیا اس کے لیے آپ غیر جانبدارانہ الیکشن کمیشن مقرر کریں گے؟ مطلب ہے پراپرٹی ڈیلر ایسوسی ایشن سے علیحدہ سے ایک الیکشن کمیشن مقرر کیا؟ اچھا جی, اس بات کا جواب دیتا ہوں میں. پہلی بات ہے اس کا تو میں ابھی کچھ کنفرم نہیں کہہ سکتا, کیونکہ ہماری جو مذاکراتی ٹیم گئی ہے وہ دوسری پارٹی سے کیسے مذاکرات کرتی ہے, ہمیں تو ان کے وہاں کی بھی چلنی ساتھ نا. جو بھی ٹیم گئی ہے وہ ان کے پاس سے کیا باتیں لے کے آتے ہیں, کیا ان کے تحفظات ہیں, اس کے مطابق یہ ہم بات ڈیسائیڈ کریں گے کہ جو پراپرٹی کام کر رہے ہیں اسی میں سے ٹیم ہوگی یا باہر سے کو لے کے آئیں گے ہم. یہ تھے جی ہمارے ساتھ میر قمر صاحب, انصاف گروپ آف پراپرٹی بلڈرز, جو کہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. ہمارا مقصد کسی کی دل آزاری نہیں ہے, ہم صرف چاہتے ہیں کہ شہر کی فضا جو ہے وہ اس میں ایک اچھا ماحول پیدا ہو سکے, اور ہر اس بندے کا جو ہے وہ ہم موقف نشر کرنا چاہیں گے جو اس کو بہتری کی طرف لے جانا چاہے, نہ کہ شہر میں صدور کی برمار ہو اور شہر کا کوئی بھی کام جو ہے وہ پایہ تکمیل تک نہ پہنچ سکے. ہم چاہیں گے انشاءاللہ آپ دیکھتے رہیے تصدق حسین مرزا کے ساتھ کمال ٹی وی.